बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, मैं कोई 2-4 मिनट की खामोशी और आपकी तवज्जो चाहूँगा कि इसको वाइंड अप कर रहे हैं तो ये तकरीब अपनी तमाम बरकतों के साथ और अपनी खूबसूरतियों के साथ इसे वाइंड अप किया जाए। मैं आप लोगों की सिर्फ 5 मिनट की तवज्जो चाहूँगा। थक गए होंगे आप लोग तकारीर सुन के और काफ़ी देर से तकरीर चल रही है, लेकिन मेरा दिल चाहता है कि आप जब इस तकरीर से उठें तो कोई 2-4 टूटे फूटे अल्फाज मेरे साथ ले जाएं। मेरे हज़रात, हम मशरकी हैं और हमें ये फ़ख्र हासिल है कि हम मशरकी हैं। वेस्ट जो है, अगरचे ये नज़्म का ओरिजिन जो है ये वेस्ट है, और ब्लैक वर्स ये जिस हैत में इन्होंने नज़में लिखी हैं वो ब्लैक वर्स कहलाती है या फ्री वर्स कहलाती है। हमारे यहाँ उसको आज़ाद नज़्म कहते हैं या नज़्म मुर्रा कहा जाता है। जहाँ आप बोर हो जाए मुझे बता दीजिएगा, उसे बात कर उसको नज़्म मुर्रा कहा जाता है। मेरे हज़रात, वेस्ट ने जो नज़में लिखी उनके मौज़ूआत बहुत महदूद हैं, उनकी खुशियाँ अजीब तरह की हैं और उनके गम तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। ये जो आसूदगी में फला हो, जिसको कोई मुश्किलात ही ना आई हो ज़िंदगी में, उसके गम कुछ और तरह के होते हैं जो हमें गम महसूस ही नहीं होते। उनमें एक शायर है, वेस्ट में जो लिटरेचर के लोग बैठे हैं वो जानते होंगे, उनमें एक शायर है जॉन कीट्स के नाम से याद किया जाए। तो ये जो उनके क्लासिक्स हैं उनमें से तो उसको कहा जाता है कि ये पोएट ऑफ सेंसुअसनेस है, यानी हिस्सियात का शायर। तो मैं इनकी नज़मों को पढ़ते हुए मुझे बहुत जगहों पे जॉन कीट्स याद आया कि जिस तरह वो बुनद करता है नज़्म की, जिस तरह वो उसको कंस्ट्रक्ट करता है किस्से को, जिस तरह वो ख्याल को पकड़ता है और फिर इसे प्रॉपरली आके वाइंड अप करता है। मेरे हज़रात, अभी यहाँ पे गुफ्तगू हुई, शायद गाफिर शहजाद साहब चले गए, नज़र साहब भी चले गए और शहजाद नैयर साहब भी गए। मेरे हज़रात, जो पहली किताब इनकी किताब आई, देखें पोइट्री में 2 चीज़ें होती हैं, एक उसका गनाई निज़ाम या उसके अरूज, वज़न, बहर और उसकी तराकीब, तशरीहात, इस्तिआरात, मुहावरात, मुहावरे, रोज़मर्रा, ये आपकी उसका इल्म बदी है। लेकिन एक उसमें नज़्म चीज़ होती है ख़याल, रिफ़त ख़याल। अगर ख्याल आपका इम्पोर्टेंट है, बड़ा ख्याल है, तो बाकी चीज़ें आपको असातिज़ा भी माफ़ करते हैं। मसलन मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ आपको कि अब गालिब का एक शेर है जिसमें सौती तनाफुर के हमने दश्ते इम्कान को एक नक्शे पा पाया। वो आखिरी मिसरा में सिर्फ पढ़ रहा हूँ कि हमने दश्ते इम्का को एक नक्शे पा पाया। अब इसमें लफ्ज़ पा पाया में 2 अस्वात जो है वो टकराती हैं तो पापाया बनता है, तो इसको कहते हैं सौती तनाफुर। लेकिन गालिब जैसे शख्स ने उसको कायम रखा, उसको निकाला नहीं, छोड़ा नहीं। देखिए, ये जो ख्याल को लिबास पहन के आता है उस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं देनी चाहिए, वरना आप मसलूज हो जाते हैं। तो ये जो हम लफ्ज़ियात में उलझते हैं, इस्तिआरात में उलझते हैं और हम लोग उसको सकील कर लेते हैं अपने ख़यालात, थॉट को। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको ज़बान बयान की ग्रामर नहीं आनी चाहिए, आपको इल्म बयान नहीं आना चाहिए, इल्म बदी नहीं आना चाहिए, ये सीखना चाहिए। तवक्को की जाती है कि शायर चूँकि उस ज़बान का एक नुमाइंदा होता है, उसका एजेंट होता है दैट आइडियालॉजी, तो उससे तवक्को की जाती है कि लोग उससे ज़बान सीखेंगे। ये बात अपनी जगह इम्पॉर्टेंट है, लेकिन बड़ा ख्याल नहीं छोड़ा जा सकता सिर्फ इसलिए कि वहाँ सौती तनाफुर है या बहर का मसला है या वज़न का मसला है। यहाँ एक बात मैं और कहूँगा कि मेरी इस बात को ताल्ली न समझिएगा और इसे शायराना वो जो एक बात होती है उसको न समझिएगा। ये 3री किताब है जिसमें मैं 3 तकरीबात में मैं हाजिर हुआ, और अगर ये 4थी किताब आई और उसमें मुझे ना भी बुलाया गया तो मैं उसमें ज़रूर आऊँगा। उसकी एक वजह है और
دل کی گہرائی سے کہہ رہا ہے. میرے حضرات اس بات کو، اس جملے کو آپ پلے باندھ لیں اور اس کو رکھ لیں آپ اپنے اس میں. یہ ایک روحانی مسئلہ ہے، یہ کوئی غیب کا مسئلہ ہے. جس معاشرے میں شاعر کی عزت نہ کی جاتی ہو پھر بھی وہاں کوئی شاعر بننا چاہے اور اپنے آپ کو بطور شاعر انٹروڈیوس کرانا چاہے، یہ بڑی بات ہے. میں بیوروکریسی سے ہوں ساری زندگی، اور جب ہمیں بیوروکریسی میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ تو فلاں شاعر ہے، اس کو تو اچھی پوسٹ ہی نہیں دینی چاہیے، یا وہ تو شعر لکھتا رہے گا. دیکھیے بات یہ ہے، یہ ایک حیران، آپ یورپ میں جا کے کسی شاعر کا، ان کے قومی شاعر کسی کے خلاف کوئی بات کریں، آپ کو جیل میں بھیج دیا جائے گا. آپ شیکسپیئر کے خلاف بات کریں، آپ ورڈزورتھ کے خلاف، شیلے کے خلاف، بائرن کے خلاف، کیٹس کے خلاف، آرنلڈ کے خلاف، کسی خلاف بات کریں ذرا. میرے حضرات، قومیں زبان سے پہچانی جاتی ہیں، اور اس وقت یہ جو جن کا ہم مذاق اڑاتے ہیں، اگر یہ لوگ نہ ہوتے تو آج یونیسکو ہمیں یہ رپورٹ نہ دیتا کہ اس وقت اردو دنیا کی دوسری بڑی اسپوکن اور تیسری بڑی ریٹن لینگویج بن چکی ہے. یہ یونیسکو کی رپورٹ ہے. If somebody wants تو میرے پاس یہ رپورٹ موجود ہے. میرے حضرات، دوسرا ایک اور خوش آئند بات ہے لاہور سے کہ بڑی خاموشی سے یہ چیزیں ریڈ ہوتی رہتی ہیں، ڈیٹا کلیکٹ ہوتا رہتا ہے، آپ کو کچھ لوگ ریکارڈ کرتے رہتے ہیں اور وہ کہیں محفوظ ہوتا رہتا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے اس چیز کا، اور پھر اس کے بعد دنیا کسی نتیجے پہ پہنچتی ہے. تو یہ واحد شہر ہے پاکستان کا جس کو کلچرل سٹی قرار دیا گیا UNO کی طرف. پاکستان کا پہلا شہر ہے اور آخری شہر ہے جس کو کلچرل سٹی ڈکلیئر کیا گیا. وہ اس لیے کہ یہاں پہ بیلوس اور بینوس لکھنے والے تھے. اب میں اس بات پہ آتا ہوں جو میں کہہ رہا ہوں کہ اس جملے کو آپ اپنے ساتھ لے جائیے گا اور اس کو ہمیشہ اپنے حافظے میں رکھیے گا. مجھے پوری امید ہے کہ پونم گوندل سے قدرت کوئی بہت بڑا کام لینا چاہتی ہے. مجھے اس سے پورا یقین ہے، ورنہ میں تھوڑا سا یہ گریز کرتا ہوں، نہیں آتا تغاری میں اور لکھنے پڑھنے میں لگا رہتا ہوں. مجھے پورا امید ہے اس نے سچ کا دامن تھاما، اور الہامی کتاب میں ہے کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو میں سچی عورت کے ساتھ ہو جاتا ہوں. پڑھیں تو صحیح، ذرا آپ نظموں کو پڑھیں تو صحیح، دل پہ ہاتھ رکھ کے پڑھیں تو صحیح. لفظیات پہ مت جائیں، گرامر پہ مت جائیں، علم بدیع اور بیان کی طرف مت جائیں. اور خواہ میرے بھائی یہاں تشریف فرما ہیں، انہوں نے ان کی پچھلی کتاب کے حوالے سے کچھ بات کی، اور میں نے اسٹیج کے اوپر کہا کہ غلطیاں میں نکالنے بیٹھوں تو میر کی بہت ساری نکلتی ہیں، غالب کی بہت ساری نکلتی ہیں، لیکن کبھی بھی رائٹر کو، شاہ صاحب، کبھی بھی رائٹر کو اس کے لوئسٹ پہ جج نہیں کیا جائے، آرٹسٹ کو اس کے ہائیسٹ پہ جج کیا جائے. جب میر لکھ رہا ہے کہ اسی الطاف کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں، اس طرح کے شعر ہیں، کیا اس پہ جج کریں گے آپ میر تقی میر کو؟ آپ جج کریں گے کہ جب وہ کہتا ہے کہ موسم آیا تو نخل دار پہ میر سر منصور ہی کا بار. میر کو آپ اس وقت، یا اس کے شعر اس شعر پہ کہ میں اس شعر کو گھنٹوں سوچتا رہتا ہوں کہ منہ تکا ہی کرے ہے جس کا، حیرتی ہے یہ آئینہ کس کا. تو آپ میر کو اس کے بڑے پیڈسٹل سے اس کے ہائیسٹ پہ جج کریں گے. جو نوبل پرائز دیا جاتا ہے، آپ کمیٹی کی سفارشات پڑھیں. I have been there and I have seen کہ اس کی سفارشات پڑھیں. ان سفارشات میں سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ اس شخص کو، کیا وہ ہیومینٹی کے لیول پہ سوچتا ہے، کیا وہ چھوٹی چھوٹی قیودات سے باہر نکل گیا ہے، اس کی انٹرنیشنل سوچ ہے 1، اور نمبر 2 اس کے تھاٹس کیا ہیں. وربیٹم پہ نہ جائیں، اس کے تھاٹس پہ جائیں. میرے حضرات، اگر یہ نظمیں، ان میں سے سلیکشن میں نے پہلے بھی کہا تھا، میری کوتاہی ہے، میں ان میں سے سلیکٹ کروں گا. اگر ان میں سے کچھ نظمیں ٹرانسلیٹ ہو جائیں، اچھا کوئی انگلش میں ٹرانسلیشن اس کی کر دیں، تو یہ ہم انٹرنیشنل پوئٹری جو ہماری ہے، انٹرنیشنل فورم آف پوئٹری ہالینڈ میں ہے اس کا، 2-3 اور جگہوں پہ ہم اس کتاب کو بھیج سکتے ہیں. اور اس میں ٹروتھ ہے، اس میں سچ ہے، اس میں خود لیو کر رہی ہیں. اس میں
पूनम गोदल लिव कर रही हैं। मेरे हजरात, मुझे मैं अब इसको थोड़ा सा स्कील हो गया और सब हो गई, बहुत अच्छी मैं 2-3 शेर सुना देता हूँ प्लेजेंट माहौल को करने के लिए, और इसको वाइंड अप करते हैं कि वो गज़ल की बात ही। हाँ, मेरी गज़ल का शेर है, यहाँ बात बहुत हुई आंखों के हवाले से, तो उसका पहला मिसरा है जहाँ में जिसको जीना आ गया है, बहुत छोटी बहन है, तो उसमें एक शेर है कि वही सैराब होते हैं हमेशा, वही सैराब होते हैं हमेशा जिन्हें आंखों से पीना आ गया है। किसी किताब का, खुदा जाने किसी शायर की किताब थी, उसका दिबाचा लिखते हुए मैंने पहला जुमला लिखा था, जिसे बहुत हमारे सीनियर्स ने अप्रिशिएट किया था, अशफाक साहब ने और दीगर सीनियर लोगों ने। मैंने लिखा था कि जिंदगी, आंखें जिंदगी का दरवाजा होती है, तो आंखें तो जिंदगी का दरवाजा होती हैं। इसको शायर की लिखी हुई चीज को उसकी जात पे मत लीजिए, वो उसको इस्तियाराती तौर पे इस्तेमाल करता है। उसने आपके सबकी आंखों की बात की है, ये थोड़ी है कि उसने अपनी आंखों की बात की है। मेरे हजरात, मुझे बताएं कि आंखें किसी भी शख्स की हों, भला आंखें भी बदसूरत हो सकती हैं, या आंखें भी कोई ऐसी चीज है जिनसे कोई मोहब्बत न करे। उसके बाद है क्या? उसके बाद अंधेरा है, क्या आप रोशनी की मुखालफत करेंगे? तो आंखें रोशनी का एक इस्तिआरा है। मेरे हजरात, 2 शेर सुन लीजिए और मैं इजाज़त चाहता हूँ कि नासिरो हसरतो अदम तो नहीं, नासिरो हसरतो अदम तो नहीं, फिर भी चर्चा हमारा कम तो नहीं। और मेरे हाथों में है कलम अब तक, हाथ मेरे अभी कलम तो नहीं, मेरे हाथों में है कलम अब तक, हाथ मेरे अभी कलम तो नहीं, और मैं कलम को ज़बां समझता हूँ, क्या ये दोनों कहीं वहम तो नहीं, क्या ये दोनों कहीं वहम तो नहीं। दफ्तरे ज़हर पढ़ के देख लिया, तुम ही तुम हो कहीं पे हम तो नहीं, दफ्तरे ज़हर पढ़ के देख लिया, तुम ही तुम हो कहीं पे हम तो नहीं। और है करामत गज़ल में और भी कुछ, क्या सिर्फ लहजे का ज़ेरो बम तो नहीं।